बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान के बारे में लिखते हैं कि खान साहब आप माफ़ी क्यों नहीं मांगते। खान साहब अल्लाह का वास्ता आप माफ़ी मांग लें। खान साहब अल्लाह का वास्ता, रब का वास्ता, पता नहीं कौन कौन से वास्ते खान साहब को डाल देते हैं, पाकिस्तान का वास्ता डाल देते हैं कि खान साहब आप माफ़ी मांग लें। ये सुहेल बड़ाइच का कॉलम आता है, नवाज शरीफ के दौर में कॉलम आता है, वो ताहाल जीत नहीं सका मगर वो शिकस्त तस्लीम करने को तैयार नहीं। यानी ये सुहेल बड़ाइच साहब की टोटल जो सहाफत है वो आपको यहां पे इन चंद जुमलों में पता चल जानी चाहिए। इन्होंने तो इलेक्शन से एक दिन पहले कह दिया था कि जनाब नून लीग की हुकूमत बन रही है, बहुत बड़ी वाज़ेह अक्सरियत आ रही है, पीपल्स पार्टी की अपोजिशन बन रही है और तीसरे नंबर की जो जमात होगी पाकिस्तान में वो पीटीआई होगी। ये एक दिन पहले का इस महा तज्जियाकार का तज्जिया है कि पहले नंबर की जमात नून लीग, सादा अक्सरियत, वो हुकूमत बना लेंगे। दूसरे नंबर की जमात जो है वो पीपल्स पार्टी, बिलावल जो है वो अपोजिशन लीडर बनेगा और तीसरे नंबर की घटिया तरीन जमात, फारग तरीन, पीटीआई। अगले दिन लोगों ने वो लितरॉल की अगले दिन लोगों ने कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी वाज़ेह अक्सरियत के साथ, 2/3 अक्सरियत के साथ अवाम ने वोट डालकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितवा दिया। फिर इनके मालिकों ने इतनी धांधली की कि टका के धांधली करने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फिर भी ये 90 सीटों से नीचे नहीं ला सके और फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असेंबली में सबसे बड़ी जमात बनकर गई। ये तो इनका टोटल तज्जिया या औकात है। और ये इतनी इधर उधर ऐवानों के अंदर बैठ के वजीर आजम के साथ फोटो ले लिया, इसके जहाज में फिर लिया, उसके हेलीकॉप्टर में बैठ गए, उसके पास नाश्ता कर लिया, उसके पास खाना खा लिया, रात का खाना वहां पे तय वहां पे खा लिया, फलाने ने मुफ्त टिकट दे दिया, फलां जगह पे ट्रेवल कर लिया। ये इतनी सहाफत है बस। ना इन्हें अवाम का पता है, ना इनका अवाम की पल्स के ऊपर हाथ है, इनको किसी बात का आइडिया नहीं है। इन्होंने मौजे पता क्यों किए हैं? इसलिए कि जब इन्होंने जर्नलिज्म शुरू किया ना तब बहुत सारे लोग सहाफत में आए ही नहीं थे। जो सबसे इंपॉर्टेंट और बड़ी खबर जिसके ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है, पूरे पाकिस्तान में रोला पड़ा हुआ है, वो इमरान खान साहब का आर्मी चीफ को लिखा गया खत है। मुख्तलिफ लोग इसके ऊपर मुख्तलिफ तज्जिए कर रहे हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि आर्मी चीफ के पास क्यों चले गए और उन्हीं के खिलाफ तो जिद्दोजहद है। और अब मामला ये है कि पाकिस्तान में जो कुछ भी किया है इमरान खान साहब ने खुलकर बता दिया कि ये एस्टेब्लिशमेंट ने किया है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने किया है। और इमरान खान साहब ने बताया कि आपकी पॉलिसीज का पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। ना सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है बल्कि फौज और अवाम के अंदर एक खलीज पैदा हो रही है जो नहीं होनी चाहिए। देखिए, पाकिस्तान के अंदर इश्यूज कम तो नहीं है ना, जो सिविल साइड के इश्यूज हैं, वहां पे मईशत है, उसको ठीक होना है और ये लिंक्ड है आपके दहशतगर्दी के मामलात के साथ। तो दहशतगर्दी को ठीक करने के लिए आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस को तगड़ा होना पड़ेगा और अगर सिक्योरिटी फोर्सेस को दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई लड़नी है या अमन व अमान के लिए काम करना है तो उन्हें अवाम की मुकम्मल तायीद और सपोर्ट चाहिए होगी। अब अवाम की मुकम्मल तायीद और सपोर्ट उनके साथ है नहीं और वहां मुखालफत बढ़ती जा रही है। मुखालफत बढ़ने की वजह जो है इमरान खान साहब ने 6 वजूहात बता दी कि जनाब ये जो चीजें आप कर रहे हैं और आपकी वजह से हो रही हैं, इन चीजों को आप ठीक कर दें। अब इसको कुछ लोग डील का नाम दे रहे हैं। मैं इसको और सिंप्लीफाई करूं तो इमरान खान ये कह रहे हैं कि फौज अपने आईनी किरदार के अंदर वापस जाए बतौर इदारा और सियासत के अंदर मुदाखलत बंद करे। ये जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है इसको बंद किया जाए, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो है उसको बंद किया जाए, इंसानी हुकूक की पामालियां रोकी जाए और जो अदलिया के साथ किया जा रहा है बाकी जगहों पे, ये खेल बंद किया जाए। अब इमरान खान एक इदारे को उसकी आईनी हुदूद याद दिलाते हुए उसे मशवरा दे रहे हैं कि अपनी आईनी हुदूद में चले जाओ और इससे मामला ना सिर्फ इदारे के लिए ठीक हो जाएंगे बल्कि पाकिस्तान के लिए भी ठीक हो जाएंगे। अब इसको डील कैसे कह सकते हैं आप? भाई डील तो ये होती है कि सर तुसी जो करना है तुसी करो ते मेरे उत्ते मेहरबानी करो, मेरे पे रहम करो, जैसा कि नवाज शरीफ डील करके गए। नवाज शरीफ साहब जो है वो इस वक्त एक इस्तारा है डील का। यानी पाकिस्तान में जब भी कोई डील की बात करता है तो वो कहते हैं क्या इमरान खान नवाज शरीफ की तरह डील कर लेगा? तो वर्ड नवाज शरीफ की तरह आ जाता है बीच में, या आसिफ अली जरदारी या नवाज शरीफ। ये डील का मफामत का इस्तारा है कि इन्होंने हमेशा डील की है। इमरान खान साहब जो है वो मसले को डील करना चाहते हैं, वो कोई अपने लिए डील नहीं करना चाहते। इस चीज में एक फर्क है। मसले को डील करने के लिए बैठना पड़ेगा ना, बात करनी पड़ेगी, जिसके साथ मसला है उसी के साथ बैठना पड़ेगा, जिसने ये सारा मामला खराब किया है। अब शहबाज शरीफ साहब से क्या बात करें, नवाज शरीफ साहब से क्या बात करें? यानी उन्होंने वो पॉलिश छोड़नी नहीं है, उन्होंने हाथ से बुरश छोड़ना ही नहीं है। कम से कम वो इस बात पे तो आमादा हो कि हम बुरश को और पॉलिश को छोड़ के, हम बूटों को रगड़ा लगाना बंद करके हम आ जाते हैं, बैठ के हम बात कर लेते हैं। तो जब वहां पे बैठकर बातचीत होगी तो फिर पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है, पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ भी।
لیکن پولیٹیکل لیڈرشپ ذہنی طور پہ تیار ہی نہیں ہے, وہ غلامی سے باہر نہیں نکل رہے. تو عمران خان صاحب نے پھر بات وہی کرنی ہے نا جہاں پہ مسئلہ ہے. تو انہوں نے یہ لیٹر لکھا, اور یہ لیٹر لکھنے کے بعد عمران خان صاحب نے بال اٹھا کے آرمی چیف کے کورٹ میں پھینک دیا. ایک چیز آپ اور ذہن میں رکھیے گا, دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ بڑی سمارٹنس سے, بڑے طریقے سے مرض الزام ٹھہرا دیا جاتا ہے, کبھی جوڈیشری کو, کبھی حکومت کو, کبھی اس کو, کبھی اس کو. عمران خان صاحب نے بڑی سمجھداری کے ساتھ یہ سارا کچھ بھی جو ہوا ہے وہ اٹھا کر جہاں سے ہوا ہے اس طرف ساری چیزیں اور فوکس اس طرف کر دیا کہ جناب یہ سارا کچھ جو ہوا ہے میں سمجھتا ہوں اس کے لیے آپ ذمہ دار ہیں اور قوم اسی لیے آپ سے ناراض ہے, لہذا یہ ساری چیزیں آپ ٹھیک کریں تاکہ معاملہ ٹھیک ہوں. اور ساتھ میں اونرشپ بھی لے لی, ابھی فوج بھی میری ہے, میں مالک ہوں اس کا, اور ملک بھی میرا ہے. کچھ عرصہ پہلے عمران خان صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ اور بھی تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ فوج جو ہے یہ پورے پاکستان کی ہے, یہ فوج جو ہے وہ صرف آرمی چیف کی نہیں ہے یا کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کی, پورا پاکستان جو ہے وہ ٹیکس دیتا ہے, پورا پاکستان جو ہے وہ اگر فوج کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تبھی فوج کو کامیابی ملتی ہے, ویسے تو ملتی نہیں ہے. اب جناب جو سیکیورٹی ذرائع ہیں وہ متحرک ہو گئے ہیں. سیکیورٹی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ کوئی خط نہیں ملا, اور یہ بات میڈیا پر چھپوائی جا رہی ہے, چلوائی جا رہی ہے. کچھ میڈیا ہاؤسز جو ہے وہ اپنی مرضی سے بھی چلا رہے ہیں, کچھ آپ کو پتا ہے کہ جو گورنمنٹ ہے وہ بیچاری ڈری ہوئی ہے کہ کہیں خط آ گیا, خط کا جواب نہ آ جائے, کوئی اور چیز نہ آ جائے. جواب آئے یا نہ آئے, لوگوں کو یہ پتا چل گیا ہے جو سوالات عمران خان صاحب نے اٹھانے تھے وہ سوالات عمران خان صاحب نے اٹھا دیے. جو فیکٹس انہوں نے سامنے لے کر آنے تھے عمران خان صاحب وہ فیکٹس سامنے لے کر آ گئے ہیں. یہ چھوٹی چیز نہیں ہوئی, یاد رکھیے گا, یہ انٹرنیشنلی رپورٹ ہوگا, اور عمران خان صاحب یہ کل کو کہیں گے کہ میں نے حجت تمام کی تھی, میں نے تو آرمی چیف کو, سب لوگ کہتے ہیں میں آرمی چیف کا مخالف ہوں, میں نے تو آرمی چیف کو لیٹر لکھا تھا کہ معاملہ ٹھیک کرو, اب انہوں نے نہیں کیا تو اس میں میرا قصور کیا ہے. دباؤ تو پڑے گا اس سے. لیکن سیکیورٹی ذرائع کہہ رہے ہیں جی کہ خط موصول نہیں ہوا, پورے پاکستان کو موصول ہو گیا خط, یہ سیکیورٹی ذرائع کو موصول نہیں ہوا. یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ انٹیلیجنس کا یہ لیول ہے کہ جناب ایک خط پاکستان کے بچے نے پڑھ لیا, میں نے ویلاگ میں پڑھ کے سنا دیا, لاکھوں لوگوں نے میرے ویلاگ سے سن لیا, اور لوگوں نے, کروڑوں لوگوں نے مختلف لوگوں کے چینلز کے اوپر سن لیا, پڑھ لیا, تو اس کے باوجود ابھی تک سیکیورٹی ذرائع کو پتہ ہی نہیں چلا خط کے بارے میں. اور پاکستان تحریک انصاف اون کر رہی ہے کہ یہ خط عمران خان صاحب نے لکھا ہے, کن کو, آرمی چیف کو, تاکہ معاملات درست کیے جائیں پاکستان کے. تو یہ ایک مثبت قدم ہے. اب اگر آرمی چیف صاحب کو تھوڑا سا بھی اس بات کا احساس ہے کہ معاملات کو ٹھیک کرنا ہے اور جتنے خراب ہو گئے عوام کے بیچ میں جو نفرت پیدا ہو رہی ہے اسے ختم کرنا ہے, تو اس موقع سے فائدہ اٹھائے. لیکن اگر اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے تو یہ موقع روز روز آئے گا بھی نہیں. حکومت اپنے ہتھ کنڈے بہت تیزی سے استعمال کرتی چلی جا رہی ہے. لاہور کا جو جلسہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا, اس کو روکنے کی حتی الامکان کوشش کی جا رہی ہے. ڈی سی نے اجازت نامہ نہیں دیا, عدالت میں چلے گئے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, وہاں پہ عدالت میں طلب کر لیا گیا ڈی سی کو. اب دیکھیں وہاں پہ وہ کیا جواب دیتا ہے, معاملہ کس طرف جاتا ہے. لیکن ایک چیز میں آپ کو کنفرم کر دیتا ہوں, جو مجھے لاہور سے ایک میرے بیوروکریٹ دوست ہیں, انہوں نے وہ معاملہ مجھے کچھ بتایا ہے, گھما پھرا کے چیزیں میرے پہنچ گئی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر رکاوٹ ڈالی جائے گی اس جلسے کو روکنے کے لیے, پوری کوشش کی جائے گی جب تک کہ ان کو یقین نہیں ہو جاتا کہ جلسہ فلاپ ہو جائے گا یا ناکام ہو جائے گا. اگر تو اس حکومت کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ جلسہ فلاپ ہوگا, لوگ نہیں نکلیں گے, تو یہ عین ممکن ہے کہ آخری وقت میں پرمیشن دے کے پاکستان تحریک انصاف کو گندا کرنے کی کوشش